अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सदका बिन मर्द उसने अपने वालिद से रिवायत की है कि अंताकिया के मुज़ाफ़ात में मैंने एक ऊंची जगह पर 3 कब्रें देखी। उनमें एक पर ये शेर लिखा था, जिंदगी से वो शख्स क्या लज्जत हासिल कर सकता है जो ये जानता हो कि खुदावंद आलम उससे ज़रूर बाज़ परस करेगा और उससे बंदों के साथ की जाने वाली नाइंसाफियों का बदला ले लेगा और जो भलाइयाँ उसने की हैं उसकी जजा देगा। दूसरी कब्र पर लिखा था, क्या लज्जत पाएगा वो जो यकीन रखता हो इस बात पर कि उस पर मौत अचानक आ ही जाएगी, उसकी सारी बड़ाई और मुल्क छीन लेगी और उस घर में मिलाएगी जिसका वो मुस्तहिक है। तीसरी कब्र पर लिखा था, कैसे मजे लूटेगा वो जिसका रुख ऐसी मंजिल की तरफ है जिस पर उतरना जवानों को बूढ़ा कर देता है, जो चेहरे के नक्श को बहुत जल्द मिटा देता है और जिसके जोड़ वो सीधा हो जाएंगे। ये तीनों कब्रें एक सफ में कोहान की शक्ल में बनी हुई थी। रावी कहता है कि मैं एक बूढ़े के पास जाकर बैठ गया और उससे कहा, मैंने तुम्हारी बस्ती में एक अजीब बात देखी। उसने कहा, क्या देखा? मैंने कहा, मैंने वाकया बयान किया। उस बूढ़े शख्स ने कहा कि उनका किस्सा इससे ज्यादा ताज्जुब-खेज है जो तुमने उनकी कब्रों पर देखा। मैंने कहा, सुनाओ, क्या किस्सा है? उसने कहा, ये 3 भाई थे। इनमें से एक बड़ा ओहदेदार था जो बादशाह के साथ रहता था और शहरों और लश्करों के इंतजाम पर मामूर था। दूसरा एक मालदार ताजर था, वो भी बादशाह के खास लोगों में से था। तीसरा एक इबादत गुजार शख्स था जो इबादत के लिए अपने आप को फारिग किए हुए था। उस इबादत गुजार की जब मौत करीब आई तो उसके भाई उसके पास जमा हो गए। ये दोनों अपने आबिद भाई के पास आए जब उसका आखिरी वक्त था। दोनों ने उस आबिद से कहा कि कुछ वसीयत कर लो। उसने कहा, अल्लाह की कसम, मेरा कोई माल नहीं कि मैं कुछ वसीयत करूं, ना मेरा किसी पर कर्ज है जिसके लेने की वसीयत करूं, और मैंने दुनिया में कोई चीज नहीं छोड़ी जिसके लौटने का अंदेशा हो। ओहदेदार भाई ने कहा, ऐ मेरे भाई, ये मेरा माल तेरे सामने है, इसमें जो चाहे कहो और जो दिल चाहे वसीयत करो। उसने रुख फेर दिया। ताजिर भाई ने कहा, मेरे भाई, तुझे मेरी कमाई और कसरत दौलत का पता है। शायद तेरे दिल में किसी भलाई का अरमान रह गया हो जिसको माल खर्च किए बगैर हासिल ना किया जा सकता हो। ये मेरा माल है, इसमें जो चाहे हुक्म करो, उसको पूरा करूंगा। वो उन दोनों की तरफ मुतवज्जो हुआ और कहा, मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं, लेकिन मैं सिर्फ एक इकरार तुमसे लेता हूँ जिसमें तुम वादा खिलाफी ना करना। उन्होंने कहा, वो क्या है? उसने कहा, जब मैं मर जाऊं तो मुझे गुस्ल दो और कफन पहनाकर एक ऊंची जमीन में दफन कर दो और मेरी कब्र पे लिख देना, जिंदगी से वो शख्स क्या मजा ले सकता है जो ये जानता हो कि खुदावंद आलम उससे बाज परस करेगा और उससे बंदों के साथ नाइंसाफी का बदला लेगा और नेकियों का अजर देगा। जब ये काम कर दो तो रोजाना मेरी कब्र पे आया करना, शायद तुम्हें नसीहत नसीब हो। उन्होंने उसकी मौत के बाद ऐसा ही किया और उसका ओहदेदार भाई अपने लश्कर के साथ कब्र पर आता और उतरकर उन अशार को पढ़ता और रोता। जब तीसरा दिन हुआ तो लश्कर के साथ हस्बे मामूल आया और उतरकर रोने लगा। फिर जब वापसी का इरादा किया तो उसने कब्र के अंदर से धड़ाम की आवाज सुनी। करीब था कि उसका दिल फट जाता, चनाचा वो घबराहट और खौफ के आलम में वापस आया। जब रात हुई तो उसने अपने भाई को ख्वाब में देखा और उससे पूछा, ऐ मेरे भाई, तुम्हारी कब्र से जो आवाज सुनी वो क्या थी? उसने कहा, वो हथौड़े की आवाज थी। मुझे कहा गया कि तूने मजलूम को देखा फिर भी उसकी मदद ना की। चनाचा वो शख्स सुबह गमजदा उठा और अपने भाई को और दूसरे खास लोगों को बुलाया और कहा, मैं समझता हूँ कि हमारे भाई ने जो अपनी कब्र पर इशार लिखने की वसीयत की थी उसका मकसद मुझे तनबीह करना था और मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि आइंदा मैं तुम्हारे दरमियान नहीं रहूंगा। चुनाचा उसने अमारत छोड़ दी और इबादत में मशगूल हो गया। चुनाचा वो पहाड़ों और सहराओं में रहता रहा यहाँ तक कि उसकी मौत आई और वो चरवाहों की एक जमात के साथ था। उसके भाई को खबर पहुंची तो वो हाजिर हो गया और कहा, ऐ मेरे भाई, कोई वसीयत नहीं करनी? उसने कहा, क्या वसीयत है? कोई माल नहीं जिसमें वसीयत करूं, लेकिन एक वादा है, वो ये कि जब मैं मर जाऊं तो मेरी कब्र तैयार करके मुझे मेरे भाई के पहलू में दफना देना और मेरी कब्र पर लिखना, कैसे लज्जत पाए वो शख्स जिसको यकीन हो कि बहुत जल्द उस पर मौत अचानक आ जाएगी
اور اس سے عظیم ملک اور تمام بڑائی چھین کر اس قبر میں اس کو ٹھہرا آئے گی جس کا وہ باسی ہوگا۔ پھر 3 دن تک میرے پاس آیا کرنا اور میرے لیے دعا کرنا، شاید اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم فرمائے۔ چنانچہ وہ مر گیا اور اس کے بھائی نے اس کی وصیت پر عمل کیا۔ جب اس کی قبر پر تیسرے دن آیا، دعا کی اور رویا، پھر جب واپس ہونے لگا تو اس نے ایک شدید آواز سنی جس سے اس کی عقل زائل ہونے کے قریب ہو گئی اور وہ وہاں سے بے چین ہو کر لوٹا۔ رات کو اس نے اپنے بھائی کو خواب میں دیکھا۔ اس نے کہا، میں نے جب خواب میں اپنے بھائی کو دیکھا تو اس کی طرف لپکا اور اس سے پوچھا، کیا تم ہماری ملاقات کے لیے آئے ہو؟ اس نے کہا، ملاقات تو بہت ہی دور ہے۔ میں نے کہا، میرے بھائی تیرا کیا حال ہے؟ اس نے کہا، خیریت سے ہوں۔ توبہ کتنی خوبیوں اور بھلائیوں کی جامع ہے۔ میں نے کہا، میرا دوسرا بھائی کیسا ہے؟ اس نے کہا، وہ تو نیک پیشواؤں کے ساتھ ہے۔ میں نے کہا، ہمارا کیا حال ہوگا؟ اس نے کہا، جس نے دنیا اور آخرت کے لیے جو کچھ کیا ہے وہ دیکھ لے گا، بس تم اپنی مالداری کو فقیری سے پہلے غنیمت سمجھو۔ راوی کا بیان ہے کہ اس بھائی نے بھی دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لی، اپنے مال کو تقسیم کیا، جائیداد بانٹ دی اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ گیا۔ اس کا ایک بیٹا بڑا ہو کر ایک خوبصورت اور باکمال نوجوان بنا اور تجارت شروع کی، یہاں تک کہ تجارت میں ایک اہم مقام حاصل کیا۔ اس کے باپ کی موت قریب آئی۔ اس نے اپنے باپ سے کہا، ابا جان وصیت نہیں کرتے؟ اس نے کہا، اے میرے بیٹے، تیرے باپ کا کوئی مال ہی نہیں جس میں وصیت کروں، لیکن میں تجھ سے ایک وعدہ لیتا ہوں کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے اپنے چچوں کے ساتھ دفنا دینا اور میری قبر پر یہ شعار لکھ دینا، کیسے مزے لے سکے گا زندگی سے وہ جس کا رخ ایسی قبر کی طرف ہو جس کی گھاٹ ان نوجوانوں کو بھوڑا کر دیتی ہے اور چہرے کا رنگ اڑا دیتی ہے اور جلدی جلدی جسم اور جوڑوں کو بوسیدہ کر دیتی ہے۔ جب یہ کرو تو اس کے بعد 3 دن تک میرے پاس آ جایا کرنا اور میرے لیے دعا کرنا۔ اس نوجوان نے وصیت پر عمل کیا۔ جب تیسرا دن ہوا تو اس نے ایک آواز سنی جس سے اس کی جلد سکڑ گئی اور رنگ اڑ گیا اور بخار چڑھ گیا۔ وہ واپس گھر آ گیا۔ رات کو خواب میں اس کا باپ آیا اور کہنے لگا، میرے بیٹے، تم ہمارے پاس آنے کے نزدیک ہو اور موت قریب تر ہے، بس تم اپنی سفر کی تیاری کر لو اور کوچ کا بندوبست کرو اور اپنا سامان اس گھر سے باندھ لو جس سے تمہیں نکلنا ہے، اس گھر کی طرف جس میں تمہیں جانا ہے، اور دھوکے میں نہ رہو کہ لمبی لمبی امیدیں لگا کے جیسے تم سے پہلے لوگ دھوکے میں رہے اور اپنی آخرت کے معاملے میں کوتاہی کی۔ نتیجہ موت کے وقت ان کو شدید ندامت لاحق ہوئی اور عمر کی بربادی پر افسوس کرتے رہے۔ چنانچہ نہ ان کو افسوس نے کچھ فائدہ پہنچایا اور نہ ہی کوتاہیوں پر شرمندگی نے ان کو اس شر سے نجات دلائی جن کا وہ سامنا کریں گے قیامت کے دن اپنے بادشاہ کی طرف سے۔ اے میرے بیٹے، جلدی کرو، جلدی کرو، جلدی کرو۔ عبداللہ بن صدقہ کہتے ہیں کہ جس بوڑھے نے واقعہ سنایا اس نے بتایا کہ جس رات کو اس نوجوان نے یہ خواب دیکھا، صبح کو میں اس کے پاس گیا تو اس نے وہ خواب مجھے سنایا اور کہا، مجھے یقین ہے کہ بات ایسی ہی ہے جیسے میرے باپ نے کہی، اور میں سمجھتا ہوں کہ موت میرے سر پر منڈلا رہی ہے۔ رشتہ داروں اور لین دین والوں سے معاملہ صاف کیا اور سلام کہا اور لوگوں سے الوداع کہا۔ لوگوں نے اسے الوداع کہا جیسے کسی کو کسی چیز سے ڈرایا گیا ہو اور اس کو اس کی توقع بھی ہو۔ وہ کہتا تھا کہ میرے باپ نے کہا، جلدی کر، جلدی کر، جلدی کر۔ ان تینوں سے مراد یا 3 لمحات ہیں تو وہ گزرے، لہٰذا وہ نہیں ہیں۔ اگر 3 دن ہوں تو وہ کیسے گزریں گے، یا 3 مہینے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت تک زندہ رہوں گا، یا 3 سال، اور یہ تینوں مہینوں سے بھی زائد ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ ان سے مراد سال ہو۔ چنانچہ وہ 3 دن تک بخشتا رہا اور صدقہ کرتا رہا۔ جب اس خواب کو تیسرا دن ہوا تو اس نے صبح سویرے اپنے اہل و عیال کو جمع کیا اور ان کو الوداع کہا اور سلام کہا، پھر قبلہ رخ ہو کر لیٹ گیا، آنکھیں بند کر لی اور کلمہ شہادت پڑھا اور وفات پا گیا۔ اس کے بعد ایک عرصہ تک لوگ گاہے بگاہے اس کی قبر پر دور دراز سے آتے تھے اور نماز پڑھتے تھے۔ دوستو، بے شک جو سچے دل کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہر حال میں اللہ کی طرف رجوع کریں اور اسی سے مانگتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس واقعے سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔